तारीख 9 मई पे मुलविस मुजरिमान को सजाएं सुना दी गई। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ने पहले मरहले में 25 मुलजिमान को सजाएं सुनाई। ISPR के मुताबिक नफरत और झूठ पर मबनी सियासी बयानिए की बुनियाद पर मुसल्लह अफवाजी तंसीबात बशमूल शोहदा की यादगारों पर मुनज़्ज़म हमले किए गए, उनकी बेहुरमती की गई। पुरतशद्दुद वाक़ियात पूरी कौम के लिए शदीद सदमा है। 9 मई की वाक़ियात वाज़े तौर पर जोर देते हैं कि किसी को भी सियासी दहशत गर्दी के जरिए अपनी मर्जी दूसरों पर मुसल्लत करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। तारीख 9 मई पे मुलविस मुजरिमान को मिलिट्री कोर्ट से सजाएं सुनाई गई। सजाओं की तफसीलात सामने आ गई। ISPR के मुताबिक जान मोहम्मद खान, मोहम्मद इमरान महबूब, राजा मोहम्मद एहसान, रहमतुल्लाह, अनवर खान, अब्दुल हादी, अली शान को 10 साल कैद बामुशक्कत, दाऊद खान, उमर फारूक, बाबर जमाल, अली इफ्तिखार, जियाउर रहमान, अदनान अहमद और शाकिरुल्लाह को भी 10 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई। मोहम्मद आफाक 9, दाऊद 7, फहीम हैदर और हाशिर खान को 6 साल कैद बामुशक्कत सजा, जाहिद खान और आशिक खान को 4, खुर्रम शहजाद को 3 साल कैद बामुशक्कत की सजा, मोहम्मद बिलावल, सईद आलम, लईक अहमद और यासिर नवाज को 2 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। दीगर मुल्जिमान की सजाओं का ऐलान भी उनके कानूनी अमल मुकम्मल करते ही किया जाएगा। बुशरा बीबी की 9 मई के 32 मुकदमात में अबूरी जमानत मंजूर। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत रावलपिंडी का बुशरा बीबी को 13 जनवरी तक गिरफ्तार न करने का हुक्म। अदालत ने तमाम मुकदमात के तफ्तीशी अफसरान को नोटिस जारी कर दिए। बुशरा बीबी के खिलाफ दर्ज तमाम मुकदमात का रिकॉर्ड तलब। बुशरा बीबी अपने वकला की हमरा अदालत पेश हुई। जुडिशल कमीशन इजलास से मुतल्लिक जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक और खत लिख दिया। खत में जजेस तैनाती से मुतल्लिक रूल्स पर मजमूई राय भी दे दी। जस्टिस मंसूर अली शाह की जजेस तैनाती में इंटेलिजेंस एजेंसी से रिपोर्ट लेने की मुखालिफत। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सदारत में जुडिशल कमीशन का इजलास जारी। इजलास में सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच की मुद्दत में तोसी पर गौर। सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच की मुद्दत 4 जनवरी 2025 को खत्म होगी। आईनी बेंच जुडिशल कमीशन की जानिब से 2 माह के लिए तश्कील दिया गया था। इजलास में जुडिशल कमीशन रूल्स की मंजूरी का मामला भी ज़ेरे गौर आएगा। विफाकी वज़ीर दाखिला की आफ्ताब अहमद खान शेरपाव से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी, सियासी उमूर और मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान के हवाले से भी बातचीत। मोहसिन नकवी ने कुर्रम में पायदार अमन के लिए लिए गए इक़दामात से मुतल्लिक आगाह किया। कहा कि कुर्रम एजेंसी इशू पर किसी भी सियासी जमात या ग्रुप को सियासत नहीं करनी चाहिए। ये बहुत हसास मामला है। खैबर पख्तूनख्वा में अमन की आबियारी के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। FC बलूचिस्तान ने खारान शहर को बड़ी तबाही से बचा लिया। FC बलूचिस्तान का खारान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन IED बनाने वाली फैक्ट्री पर कब्जा कर लिया। फैक्ट्री में धमाका खेज मवाद तैयार किया जाता था। फायरिंग के तबादले में 2 खारजी जख्मी। मोटरसाइकिल में नस्ब 30 किलोग्राम धमाका खेज मवाद बरामद हुआ। बारूद से लैस मोटरसाइकिल को खारान में दहशतगर्दाना कार्रवाई के लिए इस्तेमाल किया जाना था। वफाकी वज़ीर दाखिला की आफ्ताब अहमद खान शेरपाव से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी, सियासी अमूर और मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान के हवाले से भी बातचीत। मोहसिन नकवी ने कुर्रम में पायदार अमन के लिए किए गए इक़दामात से आगाह किया। कहा कुर्रम एजेंसी इशू पर किसी भी सियासी जमात या ग्रुप को सियासत नहीं करनी चाहिए। ये बहुत हसास मामला है। खैबर पख्तूनख्वा में अमन की आबियारी के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। पंजाब हुकूमत का लॉ अफसरान की छांटी का फैसला। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला मरियम नवाज ने एडवोकेट जनरल पंजाब के लॉ अफसरान की लिस्ट मांग ली। असिस्टेंट और एडिशनल एडवोकेट्स जनरल पंजाब की लिस्टें मांगी गई हैं। सिर्फ अच्छी शोहरत के हामिल और प्रोफेशनल वकला ही बतौर लॉ अफसरान बच सकेंगे। मुल्क के मुख्तलिफ इलाके शदीद सर्दी की लपेट में आ गए। लेह सबसे ठंडा इलाका -13 दर्जा हरारत रिकॉर्ड। स्कर्दू -11, गिलगित दीर -8, अस्तोर -7, किलात -6, कोयटा चित्राल हुंजा में दर्जा हरारत -5 तक गिर गया।
راولاکوٹ -4, ایبٹ آباد -3, نوکنڈی اور مری کا درجہ حرارت -2 ریکارڈ. مختلف شہروں میں دھند کا بھی راج. وزیر داخلہ محسن نقوی کی آفتاب احمد خان شیرپاؤ سے ملاقات. باہمی دلچسپی, سیاسی امور اور ملک کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. خیبر پختونخوا میں امن و امان کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی. اگر صدر صاحب نے اس پر اعتراض کرنا ہے تو ایک اعتراض ہو چکا اور اس کا آئین, قانون اور رولز کے مطابق اسپیکر صاحب نے اصلاح کر کے جواب بھی دے دیا. ہمارے اس موقف کا انتہائی مثبت جواب دیا گیا اور وزیر اعظم نے وزارت قانون کو فوری ہدایات جاری کی. اب قانون و آئین کے مطابق آپ فوری طور پر عملی اقدام کریں. وزیر اعظم کی یقین دہانی پر مولانا فضل الرحمان مان گئے. مدارس بل پر نوٹیفیکیشن جلد جاری ہونے پر اتفاق. شہباز شریف اور مولانا کے درمیان ملاقات میں معاملات طے. وزیر اعظم کی وزارت قانون کو معاملات جلد حل کرنے کی ہدایت. مدارس رجسٹریشن بل پر 1-2 دن میں خوشخبری سنیں گے. سربراہ JUI پر امید. میڈیا سے گفتگو میں کہا مدارس رجسٹریشن بل پر ہمارا موقف تسلیم کیا جائے گا. صدر مملکت ایک اعتراض کر چکے, آئینی مدت کے بعد بھیجے گئے. دوسرے اعتراض کا صدر کو اختیار نہیں. دونوں ایوانوں سے بل منظور ہونے پر اب ایکٹ بن چکا ہے. امید ہے ہمارے مطالبے کے مطابق آئینی طور پر عملی اقدام ہوگا. ہماری حکومت پاکستان سے یہ درخواست ہے کہ آپ جو بھی قانون سازی کرنا چاہتے ہیں اس میں ان 23 لاکھ طلباء کے مستقبل کو بھی سامنے رکھیں, 18,600 مدارس کو بھی سامنے رکھیں. یہ جو 10 نئے بورڈ بنے ان کی جو رجسٹریشن ہے وہ وزارت تعلیم کے ساتھ رہے. جو نظام چل رہا ہے وہ چلتا رہے. ہمیں وزارت تعلیم سے منسلک رہنے دیا جائے. ان کو وزارت صنعت کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں ان سے کر دیں, کسی اور وزارت سے کرنا ہے ان سے کر دیں. ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. مدارس رجسٹریشن کے حوالے سے مدارس کے بورڈز میں اختلافات موجود ہیں. اگر حکومت اتحاد تنظیمات مدارس کو وزارت صنعت کے ساتھ منسلک کرنے کی اجازت دیتی ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں. چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی کہتے ہیں مدارس کے 15 بورڈز میں سے 10 بورڈز اس پر متفق ہیں کہ ان کو وزارت تعلیم سے منسلک رہنا ہے. معاملات کو بات چیت کے ذریعے ہی حل ہونا چاہیے. حکومت کو مدارس کے حوالے سے کسی بھی قانون یا ترمیم پر تمام مدارس کے بورڈز کو اعتماد میں لینا چاہیے. ملک کے مختلف شہروں میں سردی کی شدت برقرار. بلائی علاقوں میں پارا نقطۂ انجماد سے نیچے گر گیا. لیہ اور سکردو سب سے ٹھنڈے علاقے. درجہ حرارت -12 ڈگری ریکارڈ. لاہور بھی ٹھنڈا 18. درجہ حرارت 4 درجے تک گر گیا. محکمہ موسمیات کی کراچی میں بھی سردی مزید بڑھنے کی پیشگوئی. مختلف شہروں میں دھند کا راج. موٹر ویز مختلف مقامات سے بند. لاہور سیالکوٹ موٹر وے سمڑیال تک ٹریفک کے لیے بند.